खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत और पुरफज़ल नाम में आप सबको को सलाम। पास्टर थॉमस याकूब का मैं खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ कि खुदावंद ने अपनी ज़िंदा आवाज़ को आप तक पहुँचाने के लिए मुझे ये इज़्ज़त और ये शर्फ़ और ये मौका बख्शा कि मैं उसकी ज़िंदा आवाज़ बनकर आप तक पहुँच सकूँ। खुदावंद ने मुझे जो आज का उन्वान बख्शा है वो ये है कि जीठे बदन के खसाइल या खसाइस। तो मरकज़ी आयत मेरी कुछ इस तरह से है कि पहला करंथियों 15 बाब 3 और 4 आयात। कलाम हक में यूँ लिखा है, चुनाचा मैंने सबसे पहले तुमको वही बात पहुंचा दी जो मुझे पहुंची थी कि मसीह किताब मुक़द्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मुआ और दफन हुआ और तीसरे दिन किताब मुक़द्दस के मुताबिक जी उठा। हालेलुया, जी उठा। अजीज़ों, जब मैं इस सारी थॉट की, इस सर्मन, इस पैगाम की जब मैं तैयारी कर रहा था तो खुदावंद ने मुतअद्दिद चीज़ों की तरफ मुझे रग़बत दिलाई। पहली तो बात जो मरकज़ी आयत है उसमें लिखा है कि मसीह किताब मुक़द्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मुआ और दफन हुआ और तीसरे दिन किताब मुक़द्दस के मुताबिक जी उठा। दिस इज़ गुड न्यूज़। अब इब्तदाई आयात की तरफ अगर हम गौर करें तो लिखा है, अब भाइयों मैं तुम्हें वही खुशखबरी जताए देता हूँ जो पहले दे चुका हूँ, जिसे तुमने कबूल भी कर लिया था और जिस पर अब तक कायम भी हो। दिस इज़ द गुड न्यूज़। ये खुदावंद यीशु मसीह के जी उठने की, हमारी खातिर मुए जाने की और हमारी खातिर दफन होने की खुशखबरी है। खुदावंद मेरे खुदा ने, खुदा पाक रूह ने जो तवज्जो दिलाई कि एक ज़ाविया को खुदावंद ने खोला, मेरे बंद ज़हन को खोला कि उसका जी उठना, एक जी उठना है जब वो दूसरी आमद सानी में आएगा, जब वो हम उसका इस्तकबाल करेंगे, जब हम ट्रांसफॉर्म हो जाएंगे और जलाली बदन की सूरत इख्तियार करके खुदावंद अपने खुदा का इस्तकबाल करेंगे। एक वो है, लेकिन विद इन दिस बॉडी हाउ वी कैन जी उठे, हम कैसे उस जलाल से जलाल तक में मूव कर सकते हैं। व्हाट इट मीन, ये एक खूबसूरत ज़ाविया खुदावंद ने मुझ पर खोला कि जलाल से जलाल तक तुमने कैसे चलना है, उस जलाल की शिखर तक कैसे पहुंचना है और तुमने इस खुशखबरी को दूसरों तक कैसे पहुंचाना है। लेट्स से जब हम पानी का बपतिस्मा लेते हैं अजीज़ बहनों और भाइयों, डुबोए जाते हैं और फिर हम उठाए जाते हैं, यानी उस वाटर बैप्टिज्म एक मुमासलत रखता है खुदावंद के साथ मुए जाने की, फिर खुदावंद के साथ दफन होने की और फिर खुदावंद के साथ जी उठने की। दैट्स वाई तौबा का बपतिस्मा, आज़ादी का बपतिस्मा, मसीह यीशु की ज़ात में रासबाजी को पूरा करने का बपतिस्मा, और इस रासबाजी को पूरा करते करते हम उसके साथ मुए जाते हैं, हम फिर उसके साथ दफन हो जाते हैं, फिर हम उसके साथ जी उठते हैं। तो जब हम उसके साथ जी उठते हैं, जब हम वाटर बैप्टिज्म ले लेते हैं, बपतिस्मा ले लेते हैं, तो उसके बावजूद भी हमारे जी उठे बदन के खसाइल वैसे क्यों नहीं होते, जबकि खुदा का कलाम क्या फरमाता है। मैं आपके सामने पढ़ना चाहूँगा पहला करंथियों 15 बाब 42 से 43 आयात, 42 to 43 वर्स तक।
کلام حق کیا فرماتا ہے؟ جسم فنا کی حالت میں بویا جاتا ہے اور بقا کی حالت میں جی اٹھتا ہے، بے حرمتی کی حالت میں بویا جاتا ہے اور جلال کی حالت میں جی اٹھتا ہے۔ پھر آگے غور کیجئے، کمزوری کی حالت میں بویا جاتا ہے اور قوت کی حالت میں جی اٹھتا ہے۔ جب نفسانی جسم بویا جاتا ہے تو روحانی جسم جی اٹھتا ہے۔ ہاللیلویا! روحانی جسم جی اٹھتا ہے جب ہم توبہ کا بپتسمہ لیتے ہیں، جب ہم پانی کا بپتسمہ لیتے ہیں تو ہم اس کے ساتھ موئے جاتے ہیں، دفن ہوتے ہیں، اور جب ہم جی اٹھتے ہیں تو ہمارا نفسانی جسم روحانی جسم کی حالت اختیار کر کے جی اٹھتا ہے۔ اور جب ہم جی اٹھتے ہیں تو دیکھا جاتا ہے کہ اس کے باوجود بھی ہماری زندگیوں میں وہ پرانا خمیر باقی رہتا ہے۔ آج میں اسی ایک اہم چیز کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ what is the meaning of resurrection؟ خداوند یسوع مسیح میں جی اٹھنا کیا ہے؟ جلال سے جلال تک کا سفر کیا ہے؟ اس سفر کو ہم نے within this body how to fulfill his righteousness۔ میں پانی کا بپتسمہ لے کر خداوند یسوع مسیح کے ساتھ جی اٹھا ہوں تو پرانی چیزیں جاتی رہیں، سب نہیں ہو گئیں، لیکن مشاہدہ میں آیا ہے کہ ہماری زندگیاں پھر بھی کافی حد تک انہی سرکمسٹینسز میں، اسی پرانی انسانیت میں، انہی خطوط پر استوار رہتی ہیں۔ لیکن عزیزو، خداوند ایسا نہیں چاہتا۔ خداوند یہ چاہتا ہے کہ ہم فنا کی حالت میں بوئے جائیں لیکن بقا کی حالت میں اٹھیں، اور جب ہم اس راست بازی کو پورا کرتے ہیں تو ہم بقا کی حالت میں، زندگی کی حالت میں، ہم قوت کی حالت میں، ہم روحانی جسم کی حالت میں جی اٹھتے ہیں۔ آئیے دا موسٹ امپورٹنٹ ایک کریکٹر ہے نیکودیمس پر غور کرتے ہیں۔ نیکودیمس کا ذکر اناجیل مبارکہ میں، کلام حق میں 3 مرتبہ آیا ہے۔ آپ اپنے طور سے اگر ریفرنس پڑھنا چاہیں تو یوحنا 3 باب 1 سے 10 آیات میں نیکودیمس کا سارا واقعہ مرقوم ہے، لکھا ہوا ہے۔ یو کین کنسلٹ ود دیٹ۔ نیکودیمس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ خداوند یسوع مسیح کا سیکرٹ ڈسائپل تھا، اور اس کے بارے میں کلام حق میں یہ ذکر بھی ہے کہ وہ خداوند یسوع مسیح سے ملنے کا مشتاق تھا، اور وہ اس غرض سے خداوند یسوع مسیح سے جب وہ ملنے آیا تو وہ رات کے وقت میں خداوند یسوع مسیح سے ملنے کے لیے آیا۔ وہ شرع کا معلم تھا، وہ شرع کا عالم تھا، وہ فارسی تھا، فارسی تھا، اور ایک مشہور شخصیت والا انسان تھا۔ وہ یسوع مسیح سے بات چیت کرنے کی غرض سے آیا، جو اس کی کیوریوسٹی تھی وہ اسے خداوند کے پاس کھینچ لائی۔ یسوع کے ساتھ اس کی گفتگو ہو رہی ہے، اور خداوند یسوع مسیح نے اس کی تمام گفتگو کو برطرف کر کے ایک سائڈ پہ کر کے تو خداوند یسوع مسیح اس سے مخاطب ہوئے، اور خداوند یسوع مسیح نے اس کو نئے سرے سے پیدا ہونے کی تلقین کی۔ نیو بورن ٹرمینالوجی سے انٹروڈیوس کروایا اور اسے کہا کہ تجھے نئے سرے سے پیدا ہونا ضرور ہے۔ یوحنا 3:3 میں یہ گفتگو ہوتی ہے، اور خداوند یسوع مسیح اسے جواب دیتے ہیں، اسے سجیسٹ کرتے ہیں۔ پھر اسی طرح کی دوسری مثال بھی خداوند یسوع مسیح نے قائم کی۔ یسوع اور سامری عورت، یوحنا 4 باب 1 سے 26 آیات میں یہ واقعہ مرقوم ہے، لکھا ہوا ہے۔ سامریہ کی ایک عورت پانی بھرنے کو آتی ہے، اور یسوع سے اس کنویں پر پانی مانگتے ہیں، تو وہ خاتون خداوند یسوع مسیح سے کہتی ہے کہ تو یہودی ہو کر سامری عورت سے کیوں پانی مانگتا ہے؟ تو خداوند یسوع مسیح اسے جواب دیتے ہیں۔ یوحنا 4:10 میں یسوع نے جواب میں اس سے کہا، اگر تو خدا کی بخشش کو جانتی اور یہ بھی جانتی کہ وہ کون ہے جو تجھ سے کہتا ہے مجھے پانی پلا، تو اس سے مانگتی اور وہ تجھے زندگی کا پانی دیتا۔
हालेलुया। क्या आप कौन सा पानी? जिंदगी का पानी। पॉइंटेबल थिंग, जी उठे हुए बदन के खसाइल और खसाइस पर मैं बात कर रहा हूं। और खुदावन यहां पे एग्जाम्पल, दो मिसालें खुदावन ने शो ऑफ की हैं, सेट की हैं। इसके अलावा भी एग्जाम्पल्स हैं, लेकिन मैं इनको कोट कर रहा हूं। पॉइंटेबल थिंग ये है अजीजों, what Jesus taught them and offered to both of them. निकोदेमुस को खुदा ने क्या ऑफर किया? कि तुझे नए सिरे से पैदा होना जरूर है, न्यू लाइफ, बॉर्न अगेन। और सामरी और स्मैरिटन वुमन से खुदावंद यीशु मसीह क्या कह रहा है कि अगर तू मुझसे मांगती तो मैं तुझे जिंदगी का पानी देता, लिविंग वाटर, न्यू लाइफ। When we have baptism, तो हम जब उसके साथ जी उठे, पानी में से निकले, तो वो तौबा का बपतिस्मा एक नई जिंदगी बनकर आया। हम नए सिरे से पैदा हो गए, जलाल से जलाल तक के सफर के लिए अजीजों। Now, the number one thing को जो मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाह रहा हूं वो ये है कि दिस वॉज द फर्स्ट एनकाउंटर विद द समरिटन वुमन एंड फैरिसी निकोदेमस। यह खुदावंद यीशु मसीह की पहली मुलाकात थी, और इस पहली मुलाकात में खुदावंद यीशु मसीह ने क्या किया? खुदावंद यीशु मसीह ने खुशखबरी का पैगाम उन तक पहुंचाया कि तुझे नए सिरे से पैदा होना जरूरी है। यह है जलाल से जलाल तक का सफर जो खुदावंद यीशु मसीह चाहता है। पहली मुलाकात, काबिले तवज्जो बात है कि पहली मुलाकात यीशु मसीह की निकोदेमुस से पहली मुलाकात हुई, सामरी औरत से पहली मुलाकात हुई। हाउ ही रिस्पॉन्डेड टू बोथ ऑफ देम। उन दोनों के साथ खुदावंद यीशु मसीह का रवैया कैसा था? उन दोनों के साथ खुदावंद यीशु मसीह का उस सिचुएशन में रद्द अमल कैसा था? मैं आपकी तवज्जो इस बात पर दिलाना चाहता हूं, अगर मैं मसीह में जी उठा हूं तो फिर यह मुझ पर लाजम है कि जब मैं किसी के साथ पहली बार मिला हूं तो मेरा कैसा रवैया है उसके साथ। क्या मैं खुदावंद यीशु मसीह की जो खुशखबरी का पैगाम, अभी स्टार्टिंग में मैंने एक वर्स पढ़ी है, क्या वो पैगाम मैं उन तक लेके जा रहा हूं मसीह यीशु की माने? इन माई फर्स्ट एनकाउंटर, इन माई फर्स्ट मीटिंग, व्हाट जीसस डिड, यीशु ने नए सिरे से पैदा होने की तलकीन की। एंड दिस इज द ब्यूटी ऑफ रेजरेक्टेड बॉडी, रेजरेक्टेड लाइफ। एक जी उठे मसीह यीशु में जी उठे बदन के ये खसाइल हैं, ये खसाइस हैं, ये एक खूबी है जिसे मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। एंड लॉर्ड टॉट मी अबाउट दिस एंड इट रियली ब्लेस्ड मी। जब मैं किसी से पहली बार मिलता हूँ तो उन लम्हात में मैं क्या करता हूँ? मैं क्या करता हूँ? क्या मेरा इजहार दुनवी होता है या फिर मेरा इजहार रूहानी होता है? अजीजों, इट प्लेज वेरी वाइटल रोल। क्या मैंने या आपने, हम सब ने कभी इस चीज़ के बारे में सोचा है, कभी प्लान आउट किया है? क्योंकि ये भी जी उठे बदन का की एक खसूसियत है, ये खूबी है कि हाउ यू प्लान आउट with first meetings, with first encounters. मुझे अच्छे से याद है, I was young. मैं खादिम के साथ मिलकर खिदमत करता था, क्वायर में था, उनके साथ इवेंजलिज्म पर भी जाता था। उनका नाम था, आज वो इस दुनिया में नहीं है, पास्टर नेल्सन अनवर गिल। तो मैं जब भी सफ़र करता था, मैं जब भी कहीं किसी के साथ बैठता था, तो मेरी एक रूटीन थी। उस वक्त मुझे इस चीज़ के बारे में नहीं था, लेकिन मैं नेचुरली खुदावंद यीशु के पाकरू की तहरीक से ऐसा करता था। और मैं ये करता था कि मैं खुदावंद यीशु मसीह के बारे में, उसकी नजात और उसकी तौबा की बात करता था। मैं हमेशा शेयरिंग करता था, बसेस में जा रहा होता था मैं तब शेयरिंग करता था। और मेरी एक बड़ी अच्छी आदत थी जो कि अक्सर लोगों को बुरी लगती थी और बाज़ लोग खफा भी हो जाते थे। मैं जब भी किसी फ्यूनरल पे जाता था तो मेरा सबसे पहला सवाल होता था, जाने वाले ने क्या नजात पाई थी?
عزیز بہن اور بھائی، بڑی قابل غور بات ہے۔ میں ہمیشہ یہ پوچھتا تھا کہ جو جا چکے ہیں یا جو جا چکی ہیں، کیا وہ نجات یافتہ تھے، نجات یافتہ تھیں؟ اسی طرح سے پیارے بہنوں اور بھائیوں، وی شوڈ بی ویری کنسرن اباؤٹ، اگر ہم اس بات کا دعویٰ کرتے ہیں کہ اے خداوند، اے خدا، میں نے توبہ کا بپتسمہ لیا ہے، جب ہم سے کوئی پوچھتا ہے کہ کیا آپ نے پانی کا بپتسمہ لیا ہے، تو ہم کہتے ہیں ہاں جی ہم نے پانی کا بپتسمہ لیا ہے۔ کیا وہ پانی کا بپتسمہ، توبہ کا بپتسمہ ہماری زندگی کا حصہ بھی ہے؟ کہ جب ہم اس پانی میں سے نکلے، تو جب ہم مسیح یسوع کے ساتھ جی اٹھے، تو کیا وہ خوبی ہمارے روح بدن جان میں کام بھی کر رہی ہے؟ آئیے ہم اب ایک قدم آگے بڑھتے ہیں۔ نیکودیمس کی دوسری ملاقات، پہلی ملاقات تو اس کی خداوند یسوع مسیح کی حیات اقدس میں ہوئی، اور دوسری ملاقات خداوند یسوع مسیح کی موت کے بعد ہوئی۔ اب دوسری ملاقات پہ ہم غور کرتے ہیں۔ ایک بڑا ہی خوبصورت پوائنٹ جو خداوند نے مجھے دیا وہ یہ ہے، پہلی ملاقات میں نیکودیمس رات کی تاریکی میں آتا ہے، لیکن دوسری ملاقات میں وہ دلیری کے ساتھ، بغیر خوف کے، وہ دن کی روشنی میں آتا ہے، اور خداوند یسوع مسیح کی تدفین کے تمام فرائض کو سر انجام دیتا ہے۔ اور وہ خداوند یسوع مسیح کے ساتھ اپنی عقیدت اور محبت کا اظہار اس طرح سے کرتا ہے، مر اینڈ ایلوز لے کر آتا ہے، جو کہ تقریباً 50 سیر کی پیمائش کے ساتھ ہوتے ہیں۔ آپ دیکھیں، مر کیا ہے؟ مر لبان کی طرح ایک گوند ہے جو خوشبودار پودوں سے حاصل کی جاتی ہے۔ اب ایلوز جو ہے وہ ست، صبر بھی کہا جاتا ہے، کوار، گندل بھی کہا جاتا ہے، اور پھر مصبر بھی اس کو کہا جاتا ہے اردو لغت کے حوالے سے۔ یہ تقریباً 50 سیر کے قریب وہ خداوند کے ساتھ محبت کے اظہار میں لے کر آیا۔ یہ سارا واقعہ آپ کو یوحنا 19 باب ورس 39 to 40 میں آپ کو یہ ساری چیز ملاحظہ فرما سکتے ہیں۔ اب اس ساری سچویشن سے جو میں نے سادگی سے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے، اب اس سے خداوند نے مجھے کیا چیز سکھائی، اینڈ دس از ریئلی ویری امپورٹنٹ ان آور سروس۔ اگر ہم خداوند کے خادم ہیں، اور اگر ہم ایماندار ہیں، اور اگر ہم ایک کلیسیہ رکھتے ہیں، تو یہ ہم پر بڑی سوچنے والی بات ہے کہ what lesson driven from this situation 50 سیر مر اینڈ ایلوز وہ لے کر آ رہا ہے، خداوند کے ساتھ اظہار محبت کر رہا ہے، اور اس بار وہ دن میں آ رہا ہے، رات میں خداوند یسوع مسیح سے ملنے نہیں آ رہا، وہ ان تمام فرائض کو سر انجام دینے کے لیے آ رہا ہے۔ اس سے کیا سبق اخذ ہوتا ہے، اور یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ زیادہ تر خادمین اپنی ریلیشن شپس کو اینڈ اپ کرنے میں ناکام رہتے ہیں۔ لیٹس سے میری کلیسیہ ہے، میری کسی خاندان یا کسی پرٹیکولر انسان کے ساتھ کچھ تعلقات خراب ہو گئے ہیں، تو میں ایک خادم ہونے کی حیثیت سے، خداوند یسوع مسیح میں ہونے کی حیثیت سے، بجائے اسے ٹھیک کرنے کے کچھ ایسے سلسلے ہو جائیں گے کہ وہ مزید خراب ہوتے جائیں گے، اور ایک وقت ایسا آئے گا کہ اگر ہمارے مابین جدائی اور الوداع کرنے کی بھی نوبت آئی ہے، تو ہمارا الوداع کہنا، ہمارا جدا ہونا جو ہے، وہ یا تو لڑائی جھگڑے پر ہوگا، یا بحث و تکرار پر ہوگا، یا کوئی ایسی منفی صورتحال پر ہوگا۔ لیکن عزیزو، خداوند یسوع مسیح نے ایسا سبق ہمیں نہیں دیا۔ نیکودیمس کی زندگی سے ہم اس چیز کو سیکھ سکتے ہیں کہ وہ ڈر اور خوف کے باوجود، نیکودیمس جیوش کونسل کا ممبر تھا،
उस पर तरह तरह के पॉलिटिकल प्रेशर्स थे, सोशल प्रेशर थे, रिलीजियस प्रेशर थे, लेकिन उसके बावजूद वो खुदावंद अपने खुदा के साथ रिश्ता निभाने के लिए स्टेप इन होता है। वो तमाम तदफीन के मरासम में, उन तमाम तदफीन की रस्मों में वो शामिल होता है और बगैर किसी डर के। जो तवज्जो दिलाने की वो मेरी बात यही है कि अज़ीज़ बहनों और भाइयों, अगर हम खुदा के लोग हैं तो ये ज़रूरी है कि रिश्तों का इख्तिताम भी गुड नोट्स पर हो, बैड नोट्स पर ना हो। ये मेरी दरख्वास्त है आप खादमीन से, आप तमाम ईमानदारों से, कि अगर if you want to end up your relationships with anyone, तो उन्हें गुड नोट्स पर कीजिए, उन्हें बैड नोट्स पर या अनहेल्थी कंडीशंस पर ना कीजिए। अगर आप इस बात से एग्री हैं और अगर आप ये समझते हैं कि ये बात अगर खुदा के पाक रूह ने मुझे सिखाई है कि हाउ टू एंड अप with your relationships, चाहे वो किसी भी तरह का रिलेशन है, तो always end up with the good notes, with the healthy notes, कि वो ताल्लुक़ ख़राब ना हो, जुदाई आ जाए, भले आप थोड़े फासले बन जाएं, लेकिन you should end up with positive notes। ये चंद एक बातें जो ये जी उठे बदन के खसाइल हैं, वो ज़िंदगियाँ, वो अजसाम, वो लोग जो खुदावंद यीशु मसीह में निजात का तजुर्बा रखते हैं, तौबा के बपतिस्मा का तजुर्बा रखते हैं और उसमें जी उठने का तजुर्बा रखते हैं, जो जलाल से जलाल तक के लिए मुतय्यन किए गए हैं, जो जलाल से जलाल का सफ़र तय करने के लिए बिनाए आलम से पेशतर चुने गए हैं, जो उसकी रास्तबाजी को पूरा करने के लिए चुने गए हैं। तो अज़ीज़ों, ये चंद एक शेयरिंग्स, ये चंद एक खुसूसियात, ये खसाइल, ये खसाइस उनकी ज़िंदगियों का हिस्सा होने चाहिए। वी शुड नो हाउ टू एंड अप, वी शुड नो कि आवर फर्स्ट एनकाउंटर, आवर फर्स्ट मीटिंग लाइक जीसस क्राइस्ट शुड बी लाइक ए जीसस क्राइस्ट मीटिंग्स विद समरिटन वुमन एंड विद निकोदेमस। मैं खुदावंद यीशु मसीह में शुक्रगुज़ार हूँ, खुदावंद का शुक्रगुज़ार हूँ, कलीसिया का शुक्रगुज़ार हूँ। खुदावंद आप सबके साथ हो।